حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کچھ یوں فرماتے ہیں: آہد دتی وخالی از خود ہو یا فانی ہو، ہو اللہ ہو اللہ ہو اور نظریہ وحدت الوجود والشہود صرف حق تعالی ہی حقیقی معنوں میں موجود ہے۔ جہانگیر بادشاہ کے دور میں حضرت مجدد الفسانی نے نظریہ وحدت الشہود پیش کر دیا، اس لیے کہ وحدت الوجود کی تفہیم عوام و صوفیاء کم علم ناقص و خام نظر آنے لگی۔ وحدت الشہود کے مطابق وجود کائنات اور ظہور آثار صفات مختلف واحد مطلق کی ذات و صفات کا عکس ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ وجودی اور شہودی نظریات روحانیت کے عاشق، روحانیت کے طالب علم کے درمیان کے درجات و مقامات سے مختلف ہیں۔ جو فقیر مقام فنا فی اللہ پر پہنچا وہ وجودی فلسفے یا نظریے کے تحت ان مقامات کی سیر کرنے لگا جہاں احدیت ہے اور باقی سب کو فنا حاصل ہوتا ہے۔ اسی طرح جو روحانیت کے عاشق یا صوفی مرتبہ وحدانیت پر پہنچتا ہے اور خالق و مخلوق اور طالب و مطلوب، عاشق و معشوق کا امتیاز نظر آتا ہے، اور حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ نے دونوں نظریات میں یگانگت ظاہر فرما کر وجود و شہود کے فرق کو ختم کر دیا۔ یقین دانم دریں عالم کہ لا معبود الا اللہ واللہ ولا موجود فی الکونین لا مقصود الا ہو۔ مجھے یقین حاصل ہے کہ اس کائنات میں سوائے اس پاک ذات کے کوئی بندگی کے لائق نہیں، اور کائنات میں کوئی بھی وجود حقیقی نہیں، اور اس ذات پاک کے سوا نہ کوئی مقصود نہ کوئی ذات ہے۔ فقیر جب مرتبہ وجودی میں ہوتا ہے تو اس کا احوال و کیف حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کچھ یوں فرماتے ہیں: آہد دتی وخالی از خود ہو یا فانی ہو، قرب وصال مقام نہ منزل، نہ اتھے جسم نہ جانی ہو، نہ اتھے عشق محبت کائی، نہ اتھے کون و مکان ہو، اینو این تھی سے باہو سر وحدت سبحانی ہو۔ وہ کچھ یوں فرماتے ہیں کہ مقام احدیت میں جب ذات احد نے تجلیات وارد فرمائی تو میں اپنے آپ سے فانی ہو گیا۔ فنا فی ذات ہونے کے بعد نہ تو قرب وصال رہا اور نہ مقام و منزل، نہ ہی وہاں جسم رہا اور نہ روح۔ محویت اور قرب حق کے عالم میں نہ تو عشق و محبت باقی رہتی ہے اور نہ ہی کون و مکان کا وجود باقی رہتا ہے۔ ایسے حال میں اے باہو ہم وحدت سبحانی کا عین راز بن گئے۔ اسی طرح جب فقیر مرتبہ شہودی میں غرق ہوتا ہے تو اس کی کیفیت یوں ہو جاتی ہے: وحدت دے دریا اچھلے، وحدت دے دریا اچھلے، جل تھل جنگل رینے ہو،
इश्क दी जात मनींदे नाही, सांघां झल तपींदे हूं। अंग भभूत मलींदे डिठे, सै जवान लखींदे हूं। मैं कुर्बान तिन्ना तो जेड़े हुंदी हिम्मत हीने हूं। ऐ दरवेश दरियाए वहदत जात, तू जोश में आकर इस तरह अपने किनारों से बाहर छटक पड़ा है कि कोई शय उसके फैज से खाली नहीं, और रेगिस्तान जंगल सब सैराब हो गए। बाज बदनसीब इश्क जात के मुनकर हैं और अपनी अजली बदबख्ती के बायस दुनिया और आखिरत के थपेड़े सह रहे, जबकि इसके बरक्स सैकड़ों खुश नसीब नौजवान जिन्हें ज़ौक़े इश्क राज हासिल हो गया है, उन्हें आसाइश तन तर्क करके गर्दो खाक मिलते हुए भी देखा। ऐ बाहू, मैं उन आशिकों के कुर्बान जाऊं जो आला हिम्मत होने के बावजूद आजिज हैं। हू से बाहू तक हजरत सुल्तानुल आरफीन की शायरी का हर मिसरा हू पर खत्म होता है। हू से तमाम कायनात, दुनिया और उक़बा का एहसास रूपोश हो जाता है और हर सू जात अल्लाह का हाता करने का एहसास तारी हो जाता है। सुल्तानुल आरफीन तो सालिक के राह फिक्र थे। उनके शेर का पैमाना भी फिक्र है, फुकर है। रूहानियत और फुकर की राह का सालिक दुनिया का हर काम करते हुए अल्लाह के जिक्र को जारी रखता है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की सूरत आल इमरान की आयत 191 में फरमाया, और वो अल्लाह का जिक्र करते हैं खड़े बैठे और पहलुओं के बल, हर कैफियत में। फुकरा सूफी दुनिया का हर काम करते रहते हैं, मगर उनका दिल याद इलाही में महव रहता है। उस मुकाम को दिल का जारी होना कहा जाता है। ये मश्क जारी हो जाती है तो सूफी हर सांस को हू की जरब के साथ खत्म करता है। दरवेश अपने हर दम को हू की जरब से जिंदा रखता है। हजरत सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के यहां हू से मुराद अल्लाह है, कोई रदीफ नहीं। इस बात का इजहार उन्होंने पंजाबी और फारसी दोनों जबानों में किया है। अल्फ अल्लाह चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लाई हूं, नफी असबात दा पानी मिलिया हर रगे हर जाई हूं, अंदर बूटी मुश्क मचाया जां फुल्लां ते आई हूं। जीवे मुर्शद कामल बाहू जे ओ बूटी लाई हूं। जात की हद ये हुई कि अपना कलमी नाम भी बाहू रखा। बाहू फारसी में इसके मायनी हू के साथ रहने वाला है, और ये सुल्तान बाहू हैं। हू करते करते न जाने किस मंजिल को पा लिया, और यही राज हमको दे गए। जिसको इश्क हकीकी की तलाश है वो अपने रास्ते पे रहे, सिराते मुस्तकीम पे चले, ना किसी को छेड़े, ना किसी को तंग करे, और अपनी मंजिल को तलाश करे। यही रूहानियत का सबक है। पहली सीढ़ी पे चढ़ो और फिर देखें कि सुल्तान बाहू हू करते करते न जाने किस किस आलम पर परवास कर गए।